क्या कभी आपने सोचा कि जो कुछ आप देखते हैं वो हकीकत है या महज एक ख्वाब? अगर आपकी आंख, आपका दिमाग और आपका शऊर सिर्फ एक धोखा दे रहे हों तो क्या होगा उस दिन जब आप अचानक जान जाएं कि ये दुनिया जैसी दिखाई देती है वैसी है ही नहीं। खुश आमदीद दास्तान उर्दू में, वो मुकाम जहां हम हकीकत के अनदेखे जहानों में कदम रखते हैं। इंसान हमेशा से हकीकत की तलाश में है, लेकिन जो कुछ हम देखते हैं, सुनते हैं, महसूस करते हैं वो महज एक सतही अक्स है, एक साया है। असल हकीकत उससे आगे है, उस रोशनी में जो आंखों से नहीं दिल के अंदर के नूर से दिखाई देती है। आज हम इसी मौजू की गहराई में उतरने जा रहे हैं कि इदराक क्या है और हकीकत के पार क्या छुपा है। अगर आप रूहानी जुस्तजू रखते हैं, अगर आप चाहते हैं कि हकीकत के वो दर खुलें जो आम निगाहों को नजर नहीं आते, तो अभी दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब करें ताकि अगली हर वीडियो आपके शऊर की एक नई मंजिल बन सके। आइए बिला ताखीर अब चलते हैं उस समत जहां हकीकत की पहली झलक दिखाई देती है, जहां पर्दा उठने लगता है और इंसान समझने लगता है कि इदराक से आगे भी एक जहान है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि जो कुछ आप देखते हैं वो दरअसल देखा नहीं जाता, बनाया जाता है। आपकी आंख सिर्फ रोशनी को महसूस करती है, दिमाग उन सिग्नल्स को जोड़कर एक तस्वीर बनाता है और फिर कहता है यही हकीकत है। मगर क्या वाकई इंसान जो कुछ महसूस करता है वो हकीकत नहीं, हकीकत का तासुर है। दिमाग एक हाफिज की तरह काम करता है। वो हर लम्हा लाखों मालूमात में से सिर्फ चंद चुनता है ताकि आपके शऊर को महफूज रख सके। बाकी सब वो खुद ही हज़फ कर देता है। यानी आपकी दुनिया वो नहीं जो बाहर है, बल्कि वो है जो आपके अंदर तश्कील दी गई है। आपकी आंख सिर्फ महदूद रोशनी देख सकती है, कान मखसूस आवाजें सुन सकते हैं और दिमाग सिर्फ वही कबूल करता है जो उसके पुराने सांचों में फिट बैठे। तो सोचिए, अगर हम सब अपने अपने ज़हन के कैदी हैं तो फिर जो कुछ हम देखते हैं क्या वो सच है या सिर्फ एक मुश्तरका ख्वाब? कभी कभी हकीकत हमारे सामने होती है मगर इदराक के पर्दे हमें अंधा कर देते हैं। इसीलिए आरिफ कहते हैं, जो आंख से देखता है वो फरेब में रहता है, जो दिल से देखता है वो हकीकत को पहचान लेता है। और शायद इसी लम्हे से इंसान का असल सफर शुरू होता है, जब वो पहली बार ये मान लेता है कि जो दिखाई देता है वो हकीकत नहीं। मेरे मोहतरम दोस्तों, जब इंसान ये मान लेता है कि जो दिखाई देता है वो हकीकत नहीं, तो अगला सवाल खुद ब खुद पैदा होता है, फिर हकीकत है कहाँ? यहाँ से आगाज होता है एक नए सफर का। साइंस कहती है कि इंसान जिस दायरे में देखता है वो कायनात का एक मामूली सा हिस्सा है। आंख सिर्फ मखसूस रोशनी देख सकती है, इससे आगे अंधेरा है, मगर वो अंधेरा खाली नहीं। वहाँ है रेडियो वेव्स जो हर लम्हा हमारे इर्द गिर्द बह रही हैं, माइक्रोवेव्स जो कायनात के पुराने धमाके बिग बैंग की बाज़गश्त हैं, एक्स रेज, गामा रेज, इंफ्रारेड, सब मौजूद मगर हमारी नजरों से गायब। यानी जितना कुछ हम देख सकते हैं उससे कई गुना ज्यादा मौजूद है मगर दिखाई नहीं देता। और यही तो वो मुकाम है जहां साइंस और रूहानियत एक दूसरे से मिलते हैं। फकीर कहते हैं जहान दो हैं, एक जाहिर एक बातिन। जो सिर्फ जाहिर को देखे वो अंधा है, जो बातिन को पहचाने वो बेदार है। अब साइंसी दुनिया भी यही कह रही है कि कायनात का 95% हिस्सा डार्क मीटर्स और डार्क एनर्जी पर मुश्तमिल है, जो ना दिखाई देती है ना नापी जा सकती है, फिर भी वही सब कुछ संभाले हुए है। यही वो मुकाम है जहां ईमान वालों से कहा गया युमिनूना बिल गैबी, वो गैब पर ईमान रखते हैं, क्योंकि गैब कोई किस्सा नहीं बल्कि वो हकीकत है जो हमारी नजर से मावरा है। जब एक साइंसदान कहता है मैं तवानाई देखता हूँ और एक फकीर कहता है मैं नूर देखता हूँ, दोनों दरअसल एक ही सच की दो जुबानें बोल रहे होते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि एक खुर्दबीन से देखता है और दूसरा दिल की आंख से। तो अब सवाल ये है, क्या आप उस नजर को बेदार करने के लिए तैयार हैं जो जाहिरियत से आगे देखती है? मेरे मोहतरम दोस्तों, जब सालिक अपनी जात के जाहिर से थक जाता है तो बातिन उस पर दस्तक देता है। यही वो लम्हा है जब लाशऊर का दरवाजा खुलने लगता है। ये दरवाजा मिट्टी का नहीं, रोशनी का है।
اور جو اس کے اندر جھانک لے وہ خود کو ماضی اور حال کے درمیان معلق پاتا ہے۔ یہاں وقت بہتا نہیں، رک جاتا ہے۔ یہاں آوازیں نہیں بولتی، خیالات چیختے ہیں۔ یہاں سوال خود جواب بن جاتے ہیں۔ اندر ایک عجیب خاموشی ہے، مگر یہ خاموشی بولتی ہے، کبھی کسی بھولے ہوئے بچپن کی ہنسی میں، کبھی کسی گناہ کے بوجھ میں، کبھی کسی نامکمل دعا کی صداؤں میں۔ لاشعور وہ مقام ہے جہاں اللہ کا راز انسان کی سانس کے اندر چھپا ہے، جہاں خواب حقیقت کے پیچھے دوڑتے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جسے قرآن کریم نے نفس لوامہ کہا، جو جھنجھوڑتا ہے، جو جگاتا ہے۔ یہاں اگر سالک ٹھہر جائے تو فنا آ جاتی ہے، اور اگر گزر جائے تو بقا۔ اسی لاشعور میں انسان پہلی بار اپنے میں کو دیکھتا ہے اور لرز جاتا ہے، کیونکہ جو وہ دیکھتا ہے وہ خود نہیں ہوتا، بلکہ ایک آئینہ ہوتا ہے جس میں اس کے اندر کا اصل چہرہ دکھائی دیتا ہے۔ یہ چہرہ کبھی نور کا ہوتا ہے، کبھی ظلمت کا، لیکن اگر سالک سچ کا متلاشی ہو تو نور اس کے اندر سے پھوٹنے لگتا ہے۔ لاشعور کا دروازہ روح کی پہلی منازل میں سے ہے۔ یہاں عقل ناکام، دل بیدار اور روح بے چین ہو جاتی ہے۔ یہیں سے سفر فنا کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں انسان اپنے ہی اندر عالم غیب کا نقشہ دیکھنے لگتا ہے۔ جب لاشعور کا دروازہ کھل جاتا ہے تو انسان کو پہلی بار احساس ہوتا ہے کہ وہ اکیلا نہیں ہے، کوئی ہے جو اس کے اندر سے بول رہا ہے، کوئی ہے جو خاموشی میں معنی لکھ رہا ہے۔ یہی کیفیت الہام کہلاتی ہے، روح کی زبان میں اللہ کی پہلی سرگوشی۔ یہ کوئی اچانک آنے والی آواز نہیں، یہ تو وہ لمحہ ہے جب دل حقیقت کی لہروں سے ہم آہنگ ہو جاتا ہے۔ سالک سمجھتا ہے کہ یہ اس کا خیال ہے، مگر دراصل یہ نور کا اشارہ ہوتا ہے۔ الہام نہ آسمان سے گرتا ہے، نہ زمین سے اگتا ہے، یہ انسان کے اندر کے نورانی مرکز سے پھوٹتا ہے، وہی مرکز جو کبھی قلب کہلاتا ہے اور کبھی عرش رحمان کے جہاں خود خدا جلوہ گر ہوتا ہے۔ یہ الہام کبھی لفظوں میں نہیں آتا، بلکہ احساس کی صورت اترتا ہے، کبھی کسی خیال کی شکل میں، کبھی کسی آنسو میں، کبھی کسی اجنبی لمحے کی روشنی میں۔ الہام بتاتا ہے کہ میں کچھ نہیں، سب کچھ وہ ہے۔ یہی لمحہ ہے جب عقل خاموش ہو جاتی ہے اور دل تسبیح بن جاتا ہے۔ یہ وہی مقام ہے جہاں مجذوب ہنستا ہے اور عارف رو پڑتا ہے، کیونکہ دونوں جان جاتے ہیں کہ بات زبان سے نہیں، دل سے ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، اللہ نے نفس کو اس کی بدی اور نیکی کا الہام کیا، یعنی ہر انسان کے اندر ایک نورانی کمپاس ہے جو راستہ دکھاتا ہے اگر آپ سننا جان جائیں۔ لیکن یہاں ایک راز چھپا ہے، الہام سننا آسان ہے، اس پر عمل کرنا سب سے بڑی قربانی ہے، کیونکہ الہام کا پہلا حکم یہی ہوتا ہے، خود کو مٹا دے۔ یہی فنا کی پہلی پکار ہے، جہاں سالک کا دل لرزتا ہے مگر روح مسکراتی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے اب راستہ ظاہر ہونے والا ہے۔ میرے پیارے دوستو، فنا وہ وادی ہے جہاں میں کا وجود ریزہ ریزہ بکھر جاتا ہے، جہاں سالک سمجھتا ہے کہ اس نے سب کچھ پا لیا، مگر دراصل وہ خود کو کھو دینے کے لیے پہنچا ہوتا ہے۔ یہاں نہ کوئی خواہش باقی رہتی ہے، نہ کوئی دعویٰ، نہ کوئی فخر، صرف ایک خاموشی جو دل کے اندر گونجتی ہے۔ یہی خاموشی فنا ہے، جہاں انسان باقی نہیں رہتا مگر حق ظاہر ہو جاتا ہے۔ جب میں مٹ جاتی ہے تو وہ بولتا ہے، جب ارادہ ماند پڑ جاتا ہے تو مشیت الہی حرکت میں آتی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جہاں عقل کے سب پیمانے ٹوٹ جاتے ہیں اور وجدان کہتا ہے، میں کچھ نہیں ہوں، بس وہی ہے۔ یہ فنا دراصل موت نہیں، یہ تو ابدی زندگی کی ابتدا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جہاں انسان کائنات کے ساتھ ایک ہو جاتا ہے، جہاں ہر ذرے میں نور وحدت جھلکتا ہے، جہاں خودی کا پردہ اٹھتا ہے اور حقیقت اپنا چہرہ دکھا دیتی ہے۔ یہی وہ مقام ہے جسے صدیوں سے حقیقت حق کہا جاتا ہے، جہاں ناظر اور منظور دونوں ایک ہو جاتے ہیں، جہاں سالک کا نام مٹ جاتا ہے اور اس کی جگہ صرف ایک صدائے کن باقی رہتی ہے۔ میرے محترم دوستو، اگر آپ ان رازوں، ان حقائق اور اس روحانی سفر کو مزید گہرائی سے سمجھنا چاہتے ہیں تو داستان اردو کی خصوصی ای بکس ضرور پڑھیں۔ یہ 2 ای بکس ہیں، پہلی ہے فقر کا راز باطن کا راستہ اور دوسری ہے موت اور باطن کے راز۔ یہ دونوں ڈیجیٹل کتابیں آپ کے روحانی سفر کو مزید آگے بڑھائیں گی۔ انہیں حاصل کرنے کے لیے سکرین پر دیے گئے داستان اردو کے اس واٹس ایپ نمبر پہ بس اتنا لکھ کے بھیجیں، مجھے داستان اردو کی ای بکس چاہیے۔
तो ये ई बुक्स फौरन आपके व्हाट्सएप नंबर पे सेंड कर दी जाएंगी। इनका मुख्तसर हदिया रखा गया है, जो दरअसल इस इल्म की कीमत नहीं बल्कि आपका वो ताउन और मोहब्बत है जिसके दम से दास्तान उर्दू का ये काफिला रवां दवां है। आइए मिल के दुआ करें, ऐ रब्बे कायनात हमारे दिलों से पर्दे उठा दे, हमें हकीकत के नूर से मुनव्वर फरमा, हमें अपने सिवा सब से गाफिल कर दे, हमें वो नजर अता कर जो जाहिर से आगे देख सके और वो दिल दे जो तेरे राज सुन सके। हम सब को फना के इस सफर में बका अता फरमा और अपनी मोहब्बत में गुम कर दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। दास्तान उर्दू के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप भी इस दुआ में शामिल हैं तो कमेंट्स में आमीन जरूर लिखें ताकि ये दुआ हम सब के हक में कबूल हो। अगर आपको ये रूहानी सफर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ये रोशनी औरों तक भी पहुंच सके। मैं हूं एजाज काज़मी। मिलते हैं कल शाम एक नई दिल में उतर जाने वाली दास्तान के साथ, सिर्फ दास्तान उर्दू पर। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।